गुड आफ्टरनून। उर्दू मेथड के सेम 2 के बच्चों के लिए कल मैंने कौमी तालीमी पॉलिसी 1986 पर लेक्चर दिया और उसके कुछ हिस्से जो बचे हुए हैं उसे पूरा करने की कोशिश करूँगा। कौमी तालीमी पॉलिसी का जो 10वां पॉइंट है, मुसलसल प्राइमरी स्कूलों का क़याम, कंटिन्यूअस प्राइमरी स्कूल। नई कौमी तालीमी पॉलिसी के तहत प्राइमरी स्कूल में कम से कम 2 कमरे और 2 असातिज़ा होने चाहिए। इन 2 असातिज़ा में से एक खातून टीचर हो। हर प्राइमरी स्कूल को साल के 12 महीने काम करना चाहिए ताकि तलबा तालीम से महरूम न रह सकें। देही इलाक़ों के तलबा अगर अपने वालिदैन की मदद के लिए स्कूल से कुछ दिन गैर हाज़िर रहें तो वह स्कूल के ज़ायद दिनों में अपनी तालीम के नुकसान को पूरा कर लें। इसका 11वां पॉइंट है मरकज़ी स्कूल का क़याम, जैसे नवोदय विद्यालय। कौमी इत्तेहाद को बढ़ावा देने और काबिल ज़रूरतमंद तलबा को मुफ्त तालीम मुहैया कराने की ग़र्ज़ से तमाम रियासतों में नवोदय स्कूल कायम किए जाएँ। प्राइमरी तालीम के बाद तलबा को मुकाबला जाती इम्तहान के ज़रिए स्कूलों में दाखिल किया जाए। इन स्कूलों में तलबा का ताम और क़याम के साथ सानवी और आला सानवी दर्जा की तालीम इंतज़ाम किया जाए। स्कूलों में देही और शहरी इलाक़ों के लड़के और लड़कियों को बराबर नुमाइंदगी दी जाए। 8वीं जमात पास करने के बाद तलबा की 20% तादाद को दूसरी रियासतों के नवोदय स्कूलों में मुंतकिल किया जाए ताकि कौमी इत्तेहाद और भाईचारगी को फ़रोग़ हासिल हो। तमाम नवोदय स्कूलों में सालिसानी फार्मूला पर अमल किया जाए। इसका 12वां पॉइंट है ओपन यूनिवर्सिटी का क़याम। कौमी तालीमी पॉलिसी में ओपन यूनिवर्सिटी के क़याम पर ज़ोर दिया गया। यह ओपन यूनिवर्सिटी उन लोगों के लिए कारआमद साबित होंगी जो किसी वजह से आला तालीम से महरूम रह गए हों और दोबारा तालीम से जुड़ना चाहते हों। इस तरह से लोगों की इल्मी सलाहियतों में भी इजाफ़ा होगा और आला तालीम को भी फ़रोग़ हासिल होगा। उस यूनिवर्सिटी में दाखिला लेने वाले तलबा को अपनी सहूलत से किसी भी कोर्स में अपनी ख्वाहिश के मुताबिक दाखिला लेने की इजाज़त होगी और वह अपनी रफ़्तार से कोर्स को पूरा करेंगे और उन्हें इम्तहान के तमाम पर्चों को एक साथ देने की पाबंदी नहीं होगी। मौजूदा दौर में ओपन यूनिवर्सिटियाँ बहुत ही कारगर साबित हो सकती हैं। 13वां है तालीम निस्वां, वुमेन एजुकेशन। कौमी तालीमी पॉलिसी ने औरतों की तालीम के मयार को बुलंद करने पर जोर दिया। ख़ास तौर पर तकनीकी और पेशा वाराना कोर्सेस में औरतों को मुनासिब नुमाइंदगी और मुकाम देने पर जोर दिया गया है ताकि उन्हें मर्दों के बराबर मुकाम हासिल हो सके। औरतों और मर्दों के लिए अलहदा नसाब के नज़रिए को बतदरीज ख़त्म कर दिया जाना चाहिए। लड़कियों को तालीम को मुफ्त बनाया जाना चाहिए। 14वां पॉइंट है तालीम बालिगान यानी एडल्ट एजुकेशन। 15 से 35 की उम्र के तमाम लोगों को तालीम याफ्ता बनाने के लिए एक ख़ुसूसी ख़ाविंदगी प्रोग्राम बनाया जाए। देही इलाक़ों में इस मकसद के लिए मुसलसल तालीमी मराकज़ कायम किए जाएँ। हर इलाक़े में इस प्रोग्राम के तहत मज़दूरों की तालीम की ज़िम्मेदारी प्रोजेक्ट अफसर पर डाली जाए। रेडियो, टेलीविज़न और फ़िल्मों के ज़रिए तालीम बालिगान की तशहीर की जाए। आम तालीम के साथ पेशा वाराना तालीम के फ़रोग़ के लिए भी माविन पब्लिकेशन। इसका 15वां पॉइंट है ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड। तमाम प्राइमरी स्कूल में कम से कम बुनियादी सहूलियात मुहैया कराने के लिए
آپریشن بلیک بورڈ نامی اصطلاح کا استعمال کیا گیا۔ اس اسکیم کے تحت تمام پرائمری اسکولوں میں کم از کم 2 جماعتی کمرے، ضروری چارٹ نقشے اور بلیک بورڈ کے ساتھ ساتھ ٹاٹ پتری، طلباء کے بیٹھنے کے لیے 1 میٹر چوڑی اور 10 میٹر لمبی پٹی اور دیگر ضروری سامان مہیا کرانے کو کہا گیا۔ اسکول میں کم از کم 2 اساتذہ کا شروع میں تقرر کیا جائے اور پھر جس طرح جماعتوں کی تعداد میں اضافہ ہوتا جائے اسے اساتذہ کی تعداد میں بھی اضافہ کیا جائے۔ اس اسکیم کے تحت رضاکارانہ تنظیموں، مقامی جماعتوں اور خواہش مند حضرات کا تعاون حاصل کیا جائے۔ اسکول کی عمارت کے لیے اور ریگولر استاد کے تقرر تک استاد کی فراہمی کے لیے ان کی مدد لی جا سکتی ہے۔ اس طرح عوامی اشتراک سے اس اسکیم کو کامیاب بنایا جا سکتا ہے۔ 16واں پوائنٹ ہے آل انڈیا ایجوکیشن سروس کا قیام، AIES۔ تعلیمی انتظامیہ کو چست درست کرنے کے غرض سے قومی تعلیمی پالیسی کے تحت آل انڈیا ایجوکیشن سروس کیڈر کے قیام کی تجویز رکھی گئی۔ اس اسکیم کے تحت کسی بھی ایجوکیشن آفیسر کو ملک کے کسی بھی حصے میں منتقل کیا جا سکتا ہے تاکہ اس طرح کے ٹرانسفر کے ذریعے غیر ضروری علاقہ واریت کا خاتمہ ہو، تعلیمی انتظامیہ میں لچک پیدا ہو اور سیاسی دباؤ کا اثر کم کیا جا سکے۔ اس طرح کام کرنے والے آفیسر بے خوف ہو کر اور ایمانداری سے اپنی ذمہ داری ادا کرنے کی طرف توجہ دیں گے۔ 17واں پوائنٹ ہے پسماندہ طبقات کی تعلیم، ایجوکیشنل فار ڈپرائوڈ۔ ملک کی ترقی کے لیے درج فہرست ذاتوں کے عوام، پسماندہ طبقات کے لوگوں، قبائلیوں اور معذوروں کے علاوہ لڑکیوں کی تعلیم بھی ضروری ہے۔ ان طبقات اور زمرے کے لوگوں کی ترقی کے بغیر ملک کی ترقی کا خواب ناقابل تکمیل ہے۔ چنانچہ ایسے لوگوں کی تعلیمی اور معاشی ترقی کو یقینی بنانے کے لیے انہیں مختلف اقسام کی تعلیمی اور دیگر سہولیات فراہم کی جائے اور انہیں تعلیمی اداروں اور سرکاری نوکریوں میں ریزرویشن دیا جائے۔ اس کے بعد 18واں پوائنٹ ہے ثقافت کا تحفظ، پریزرویشن آف کلچر۔ جدید رسمی تعلیم اور قدیم ثقافتی روایت کے درمیان وسیع خلیج کو دیکھتے ہوئے قومی تعلیمی پالیسی میں اس بات پر زور دیا گیا کہ جدید سائنسی اور تکنیکی ترقی کو ہماری قابل تعریف تاریخ و ثقافت سے منسلک کیا جائے۔ تعلیم میں فائن آرٹ، فن تعمیر اور بنیادی مضامین کو شامل کیا جائے۔ اخلاقی اقدار اور فنون لطیفہ میں دلچسپی پیدا کرنے کے لیے عجائب خانے، کتب خانے، قبائلی موسیقی و رقص اور روایتی ادب و ثقافت کا تحفظ اور نشو و نما نہایت ضروری ہے۔ یہ رہے ان کے 18 پوائنٹس جس پر نیشنل پالیسی آف ایجوکیشن میں اس بات کی سفارش کی گئی ہے، اور انشاءاللہ تعالی کل اس قومی تعلیمی پالیسی 1986 کی خوبیاں اور ان کی خامیوں پر ہم تبصرہ کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔